अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों आज हम दुनिया की मुकद्दस तरीन जगह यानी जन्नतुल बकी के बारे में बात करेंगे। ये वो जगह है जहाँ 70,000 लोग बिना हिसाब किताब जन्नत में दाखिल होंगे। ये वो जगह है जहाँ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र मुबारक से निकलकर सबसे पहले इस जगह तशरीफ लाएंगे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त था, आप एक सहाबी के साथ इस जगह तशरीफ लाए, देर तक बैठकर जन्नतुल बकी वालों के लिए दुआएं करते रहे। उसके बाद जब वापस घर गए तो आपको शदीद किस्म का बुखार हो गया। ये वो जगह है कि जहां 10,000 सहाबा इकराम मदफून हैं। यही वो जगह है जहां हजरत फातिमा, इमाम हसन, हजरत उस्मान गनी, हजरत अब्बास, हजरत बीबी फातिमा और आपकी अज़वाज मुत्तहरात, बेटे और बेटियों की कब्रें हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर सहाबी की शान निराली थी, मगर एक वाहिद सहाबी थे जिनकी मौत पर अल्लाह का अर्श भी हिल गया था। सुभान अल्लाह। जहाँ पर एक अजीब सी खुशबू आ रही है, इस मिट्टी की ऐसी महक है कि जो दिल को सुकून और रूह को ताजगी फराहम कर रही है। इस मिट्टी से खुशबू क्यों ना आए जहाँ हजारों सहाबा किराम मदफून हैं। अल्लाह ताला तमाम मेरे देखने और सुनने वालों को यहाँ की जियारत नसीब फरमाए। तमाम देखने वाले कमेंट बॉक्स में अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह जरूर लिखें। ए अल्लाह के प्यारे नबी, आखिरत में हमारी शिफात करने वाले, हमें सच्चा रास्ता दिखाने वाले, अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले, आप पर लाखों दुरूद और सलाम हो। दरख्तों के पत्तों के बराबर, समंदर की झाग के बराबर, रेत के जर्रों के बराबर, सूरज की किरणों के बराबर, पानी के कतरों के बराबर, हत्ता के दुनिया में पाए जाने वाले लोगों की सांसों के बराबर, जन्नतुल बकी से वो सामने हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा मुबारक भी दिखाई देता है, जहां हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। जन्नतुल बकी का पुराना नाम जन्नतुल बकी अल गरकत था। गरकत एक ऐसा पेड़ है जो वीरान जगह पर आज भी पाया जाता है। ये कांटेदार दरख्त होता है कि जन्नतुल बकी का ये हिस्सा उस वक्त वीरान था। इस जगह बेशुमार झाड़ियां और गरकत के पेड़ पाए जाते थे। हदीस में जन्नत के इस टुकड़े का नाम से जन्नतुल बकी अल गरकत है। अरबी लोग इसको अल बकी पुकारते हैं, जबकि हम इस जगह को जन्नतुल बकी कहते हैं। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये जगह शहर से बाहर थी। उस वक्त इसकी लंबाई चौड़ाई 100 मीटर के दरमियान थी। अब ये तकरीबन 18 एकड़ में है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जन्नतुल बकी और मस्जिद नबवी के दरमियान एक छोटा सा मोहल्ला था जिसे अगवात कहते थे। बनु उमैया के दौर में भी ये मोहल्ला था। उसके बाद बनु अब्बास के दौर में भी वो मोहल्ला कायम रहा। फिर खिलाफत उस्मानिया के दौर में इस मोहल्ले को मुनहदिम कर दिया गया। जन्नतुल बकी में दाखिल होते ही पहली कब्र हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्ते जिगर बिनते रसूल हजरत फातिमा की है। लाखों दरूद और सलाम हो हजरत फातिमा और उनकी औलाद पर। उनके साथ ही उनके प्यारे बेटे इमाम हसन की कब्र है, जिसके बारे में हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन मेरा बेटा है, हुसैन अली का बेटा है। हजरत हसन की शक्ल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मिलती थी। साथ ही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हजरत अब्बास की कब्र है। ये जो 3 कब्रें आपको दिखाई दे रही हैं, ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 बेटियों की हैं, जिनमें हजरत उम्मे कलसूम, हजरत ज़ैनब और हजरत रुकैया शामिल है। इनमें से 2 की शादी हजरत उस्मान से हुई। ये तीनों बेटियां हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के ऐलान से पहले पैदा हुई। हजरत ज़ैनब की शादी खालाजाद अबुल आस से हुई। हजरत ज़ैनब की एक बेटी अमामा थी, जिसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज्यादा मोहब्बत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की हालत में उनको गोद में उठा लिया करते थे। एक दफा एक नज्जाशी ने कीमती अंगूठी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे में दी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अंगूठी अपनी नवासी अमामा को तोहफे में दे दी। जब हजरत ज़ैनब इस दुनिया से रुखसत हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इसी जगह अपने हाथों से कब्र में उतारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गमगीन दिल के साथ फरमाया, मैंने अल्लाह से दुआ की, ए अल्लाह इसकी कब्र की तंगी और गम को हल्का कर दे। अल्लाह ताला ने मेरी दुआ को कबूल फरमाया और इसके लिए आसानियां पैदा कर दी। ये कब्र
حضرت عائشہ کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ سے انتہا کی محبت تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر حضرت عائشہ کی گود میں تھا۔ اس قبرستان میں سب سے پہلے اسد بن زرارہ اور عثمان بن مظلوم کو دفن کیا گیا۔ اس قبرستان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سودا بنت سما، حفصہ بنت عمر، زینب بنت خزیمہ، ام سلمہ، جویریہ بنت حارث، حبیبہ، صفیہ اور ماریہ کی قبریں بھی اسی جنت البقیع میں ہیں۔ اس کے علاوہ ایک قبرستان کو اس لحاظ سے بھی فضیلت حاصل ہے، اسی جگہ 10 عشرہ مبشرہ صحابیوں میں سے 5 اسی جگہ دفن ہیں۔ ان 5 صحابیوں میں عثمان بن عفان، طلحہ بن عبداللہ، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن ابی وقاص، سعد بن زید شامل ہیں۔ پیارے دوستو، یہ سامنے والی قبر امام بن مالک کی ہے۔ اسی جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے بیٹے ابراہیم بن محمد کی قبر ہے۔ یہ قبر سعد بن ابی وقاص کی ہے۔ اس کے علاوہ وہ اسی جگہ عبداللہ بن مسعود اور فاطمہ بنت اسد کی قبریں ہیں۔ دوستو، اسی جگہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیارے صحابی کی قبر ہے جن کی قبر پر 70,000 فرشتے نازل ہوئے۔ جنت کے سردار فرشتے جبرائیل نے اس دن ریشمی لباس پہنا تھا۔ جب ان کی روح فرشتے آسمان پر لے کر پہنچے تو اس وقت ان کے آنے کی وجہ سے اللہ کا عرش بھی جھوم اٹھا۔ سعد بن معاذ کی وجہ سے پورا قبیلہ مسلمان ہو گیا۔ یہ قبیلے کے سردار تھے۔ مسلمان ہوتے ہی انہوں نے اپنے قبیلے والوں کو کہا کہ جب تک تم لوگ مسلمان نہیں ہو جاتے اس وقت تک میرا تم سے بات چیت کرنا حرام ہے۔ سعد بن معاذ کے قبیلے والے ان کی اتنی عزت کرتے تھے کہ شام ہونے سے پہلے تمام لوگ مسلمان ہو گئے۔ غزوہ خندق کے موقع پر جب یہودیوں نے قریش مکہ کا ساتھ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی خبر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے ساتھ ان کے قلعوں کا محاصرہ کیا۔ سعد بن معاذ کے یہودیوں سے بہت اچھے مراسم تھے، چنانچہ ان کے کہنے پر سعد بن معاذ کو ثالث مان لیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ سعد بن معاذ جو بھی فیصلہ کریں گے ہمیں منظور ہوگا۔ سعد بن معاذ نے فیصلہ کیا کہ جو لوگ جنگ کرنے والے تھے ان لوگوں کو قتل کیا جائے، جبکہ ان کے بچوں اور عورتوں کو قیدی بنا لیا جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا یہ فیصلہ سن کر بہت خوش ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو نے اللہ کے فیصلے کے مطابق اپنا فیصلہ فرمایا۔ جب مکہ کے لوگ ہجرت کر کے آئے تو ابو عبیدہ بن جراح کو سعد بن معاذ کا بھائی بنایا گیا۔ ابو عبیدہ بن جراح نے ابو بکر صدیق کی تبلیغ کر اسلام قبول کر لیا۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے بارے میں فرمایا اگر میری امت میں کوئی صادق اور امین ہے تو وہ ابو عبیدہ بن جراح ہے۔ جب جنگ بدر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کی رائے معلوم کی، تمہاری کیا رائے ہے کہ کس طرح قریش کے ساتھ جنگ کی جائے، تو سعد بن معاذ نے کہا کہ ہم تو آپ پر ایمان لائے ہیں اور اس بات کی تصدیق کی ہے کہ آپ اللہ کے سچے نبی اور رسول ہیں۔ اللہ کی قسم جس نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا، اگر آپ ہمیں سمندر میں بھی کودنے کو کہیں گے تو ہم سمندر میں بھی کود پڑیں گے۔ سعد بن معاذ کی باتیں سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جس صحابی نے مدینہ میں سب سے پہلے اسلام قبول کیا ان کا نام عثمان بن مسکون ہے۔ جنت البقیع میں سب سے پہلے قبر ان کی کھودی گئی۔ اس کے بعد انصار میں سے اسد بن جرارہ کی قبر کھودی گئی۔ اس وقت جنت البقیع کا کل رقبہ 1,80,000 مربع میٹر ہے۔ پیارے دوستو، یہ وہ جگہ ہے جہاں بہت سے صحابہ کرام کو دفن کیا گیا۔ واقعہ حرہ کو کون نہیں جانتا جب یزید نے 3 دن تک مسجد نبوی کے اندر گھوڑے باندھے، جب 3 دن تک مسجد نبوی میں کوئی بھی نماز نہ ہوئی، جب بہت سے صحابیات کی عزت سے کھیلا گیا۔ دوستو، یہ جو راستے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں ان جگہوں پر بھی کسی وقت قبریں تھی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے جس شخص کے لیے زمین شک ہوگی وہ میں ہوں گا، اس کے بعد ابو بکر، پھر عمر، اور اس کے بعد میں اہل بقیع کے پاس جاؤں گا اور وہ میرے ساتھ جمع ہوں گے، اس کے بعد میں اہل مکہ کا انتظار کروں گا۔ جنت البقیع کے دروازے کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 پھوپھیوں کی قبریں ہیں جن میں ایک کا نام صفیہ جبکہ دوسرے کا نام عتاقہ ہے۔ صفیہ سعد بن ابی وقاص کی والدہ تھی، جبکہ تیسری پھوپھی کی قبر بھی جنت البقیع میں ہے جس کا نام عروہ ہے جو کہ حضرت عثمان غنی کی والدہ تھی۔ یہ جنت البقیع میں تازہ قبریں ہیں۔ اس قبرستان میں بھی جنت المعلا کی طرح 5 سال کے بعد قبروں کو کھول کر پرانی ہڈیوں
کو नीचे दफन करके उसके बाद ऊपर एक और कब्र बना दी जाती है। हमारी मस्जिद में अक्सर कहा जाता है कि जन्नतुल बकी में लोगों को दफन नहीं किया जाता। ये हमारे सामने एक जनाजा है। के अलावा इन लोगों को भी इसी जगह दफन किया जाता है जो उम्रा अदा करने के लिए दूसरे मुल्कों से आते हैं और उनकी वफात भी मदीने में हो जाती है। ये इस कब्रिस्तान में रहने वाली बिल्ली है जो इसी जगह रह रही है जहाँ 10 सहाबा किराम मदफून है, जहाँ पास ही हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा है। इस कब्रिस्तान में न जाने कितने ताबीन, कितने सहाबी, कितने इमाम इसी जगह दफन है। ये दाई हलीमा की कब्र है जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजाई माँ जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया। हलीमा सादिया जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके एहतराम में खड़े हो जाते, हत्ता के अपनी चादर मुबारक भी बिछा देते। ये कब्र उस्मान गनी की है। जब इनको शहीद किया गया तो इनकी कब्र अपने बाग में थी। फिर अमीर मुआविया के दौर में इस बाग को जन्नतुल बकी में शामिल कर दिया गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आधी रात को इस जगह तशरीफ लाते और फरमाते, तुम पर सलाम हो ए मोमिनों के घर वालों, अगर अल्लाह ने चाहा तो एक मुद्दत के बाद हम भी तुमसे मिलने वाले हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी इंसान के 2 हरमों में से एक में मौत हो जाए तो वो अमन वाला उठाया जाएगा। प्यारे दोस्तों, मस्जिद नबवी में एक जनाजे के दौरान उड़ता हुआ एक अजीब और गरीब घोड़ा आसमान से नीचे जमीन पर आया और आकर एक जनाजे के करीब खड़ा हो गया। लेकिन फिर वहां पर अल्लाह का एक ऐसा मोजिजा हुआ कि जिसे देखकर वहां पर मौजूद तमाम लोग अल्लाह अकबर के नारे लगाने लगे। ये जानकर यकीनन आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और इसे अपने दोस्तों तक भी जरूर शेयर करें ताकि तमाम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, मस्जिद नबवी अल्लाह के प्यारे नबी जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक मस्जिद है। इस्लाम का दूसरा सबसे मुकद्दस तरीन मकाम है। मस्जिद नबवी सऊदी अरेबिया के मदीना शहर में मौजूद है। सऊदी दौर में इसकी सबसे बड़ी तोसी 1994 में हुई थी। आज के इस वक्त में तो पैगंबर के हुजरे के नाम से जो जाना जाता है वो इस मस्जिद के जुनूब मशरिक कोने में बना हुआ है। इसमें अल्लाह के प्यारे नबी जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर बिन खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु को दफन किया गया। इसी पर गुंबद खिजरा बनाया गया था। ये मस्जिद नबवी की सबसे नुमाया निशानियों में से एक निशानी है। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जो शख्स खाना काबा की जियारत के लिए सऊदी अरब जाता है तो फिर वो लाजमी तौर पर उम्रा या हज करने के बाद में रोज़ाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए मदीना शरीफ भी जरूर जाता है। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि जिन लोगों को मदीना की मिट्टी नसीब हो जाती है, यानी कि जिनका इंतकाल मदीना शरीफ में हो जाता है, तो वो बड़े ही खुश नसीब लोग होते हैं। फिर उनका जनाजा बहुत ही एहतमाम के साथ जन्नतुल बकी की तरफ ले जाया जाता है और फिर वहीं पर यानी कि जन्नतुल बकी में ही उनको दफन कर दिया जाता है। यही वजह है कि हर मुसलमान की यही ख्वाहिश होती है कि वो उम्रा या हज करने के लिए सऊदी अरब जरूर जाए और फिर जब वो उम्रा या हज करने के बाद जब मदीना शरीफ में चला जाए तो फिर वो वहां से वापस लौट कर नहीं आए, यानी कि उनका वहीं पर इंतकाल हो जाए और उनको मदीने की ही मिट्टी नसीब हो जाए। लेकिन दोस्तों, ऐसे बहुत ही कम लोग होते हैं जिनका इंतकाल मदीना में होता है और उनको मदीना की मिट्टी नसीब होती है। ज्यादातर लोग हज या उम्रा करने के लिए सऊदी अरब जाते हैं और फिर मक्का और मदीना में जियारत करने के बाद खैरियत से वापस अपने घर को लौट आते हैं। लेकिन बहुत ही कम खुशनसीब लोग ऐसे होते हैं जो मदीना में जियारत करने के लिए जाते हैं और फिर उनका वहीं पर इंतकाल हो जाता है, उनको मदीना की मिट्टी नसीब हो जाए। ऐसे खुश नसीब लोग बहुत ही कम होते हैं। दोस्तों, इसी तरह से एक शख्स था जो काफी दिनों से इस बात को लेकर बेचैन था कि वो कब उम्रा या हज करने के लिए मक्का मदीना जाए, यानी कि उसकी ये दिली ख्वाहिश थी कि वो एक बार हज या उम्रा करने के लिए मक्का मदीना जरूर जाए। लेकिन हर बार उसके साथ में कुछ ऐसा हो रहा था कि जिसकी वजह से वो मक्का मदीना में नहीं जा पा रहा था। उसके पास में पैसा रुपया सब कुछ मौजूद था, लेकिन फिर भी न जाने उसके साथ में ऐसा क्यों हो रहा था कि जिसकी वजह से वो मक्का मदीना
نہیں جا پا رہا تھا، لیکن اس بار اس نے اللہ سے رو رو کر بہت دعائیں کی، بہت منتیں کی، اور اللہ نے اس بار اس کی اس دعا کو قبول بھی فرما لیا۔ اسی لیے اس بار اس نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ اس بار چاہے کچھ بھی ہو جائے، اس بار وہ ہر حال میں خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے سعودی عرب ضرور جائے گا، اور پھر مکہ سے مدینہ شریف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے بھی ضرور جائے گا۔ اس کے بعد کافی محنت مشقت کرنے کے بعد آخر کار وہ سعودی عرب پہنچ گیا۔ وہاں پر جا کر سب سے پہلے تو اس نے خانہ کعبہ یعنی اللہ کے گھر کی زیارت کی، اور وہاں پر خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ کر زاروں قطار رونے لگا اور رو رو کر اللہ سے دعائیں کرنے لگا۔ آس پاس کے لوگ اس کو دیکھ رہے تھے، مگر وہاں پر موجود سب لوگ جانتے تھے کہ یہاں پر آنے کے بعد ہر مسلمان کی حالت ایسی ہی ہو جاتی ہے۔ ہر مسلمان کا یہاں پر آنے کے بعد دل رونے کو کرتا ہے اور گڑ گڑا کر اللہ سے دعائیں کرنے کو دل چاہتا ہے۔ ایسا ہی حال اس شخص کا بھی ہو رہا تھا، یہ بھی زاروں قطار روئے چلا جا رہا تھا۔ اس کے بعد اس نے بہت ہی اہتمام کے ساتھ عمرہ ادا کیا اور اللہ کی عبادت کی اور اپنے گناہوں کی معافی طلب کی، اور پھر یہاں پر عمرہ خیریت کے ساتھ ادا کرنے کے بعد وہ مدینہ شریف کی طرف چل پڑا۔ آج وہ بہت ہی زیادہ خوشی محسوس کر رہا تھا، اس کی خوشی اس کے چہرے سے ہی جھلک رہی تھی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے آج اس نے اپنی زندگی کی تمام خوشیاں پالی ہوں۔ جب وہ مدینہ شریف میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہوا تو اس کے بعد بھی وہ بہت زاروں قطار رونے لگا۔ روضہ رسول کی جالی کو پکڑ کر اس کے آنسو تھم نہیں رہے تھے۔ یہ دیکھ کر وہاں پر موجود سیکورٹی والے دوڑ کر اس کے پاس آئے، کیونکہ اس جگہ پر سیکورٹی والے کسی کو زیادہ دیر تک رکنے نہیں دیتے، لیکن اس وقت اس کی حالت اتنی زیادہ خراب ہو رہی تھی کہ وہ کسی کو بھی اپنے قریب نہیں آنے دے رہا تھا۔ وہ تو بس حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی جالی مبارک پکڑ کر اپنا سر ٹکائے بھی روئے جا رہا تھا۔ اس کا حال بہت برا ہو رہا تھا۔ پھر ایک دم سے اس کی حالت ایسی ہو گئی کہ وہ وہیں پر بیٹھ کر سیدھا زمین پر لیٹ گیا۔ یہ دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگ پریشان ہو گئے اور سوچنے لگے کہ شخص کو اچانک سے کیا ہو گیا۔ یہ ابھی تو رو رو کر اللہ سے دعائیں کر رہا تھا اور ابھی یہ بے ہوش ہو کر گر پڑا ہے۔ پھر وہاں پر آس پاس میں جو سیکورٹی والے موجود تھے وہ دوڑ کر اس کے پاس پہنچے اور پھر اسے اٹھانے کے لیے اس کے چہرے پر پانی چھڑکنے لگے، لیکن وہ تو اپنے ہوش سے بالکل بیگانہ ہو چکا تھا، اس کی سانسیں اکھڑنے لگی تھی۔ یہ دیکھ کر وہاں پر موجود سبھی لوگ بہت پریشان ہو گئے کہ آخر اس شخص کو اچانک سے یہ کیا ہو گیا ہے۔ پھر فوراً اس سیکورٹی والے اسے اٹھا کر ہاسپٹل لے گئے، لیکن وہاں پر جانے کے بعد ڈاکٹروں کی طرف سے انہیں جو خبر ملی اسے سن کر وہ سب کے سب بہت زیادہ پریشان ہو گئے، کیونکہ ڈاکٹروں نے ان سے کہا کہ اس کے بچنے کی امید بہت کم ہے، اس کے پاس میں وقت بہت کم بچا ہے، اس لیے فوراً ہی اس کے گھر والوں کو انفارم کر دیا جائے۔ اس شخص کے ساتھ میں یہاں پر کوئی بھی اس کا اپنا موجود نہیں تھا، لیکن پھر جب چھان بین کی گئی تو پتا چلا کہ یہ ایک ٹریول ایجنٹ کے ذریعے سے یہاں پر آیا تھا، اس لیے پھر فوراً ہی اس ٹریول ایجنٹ سے کانٹیکٹ کیا گیا اور اس کو بتایا گیا کہ آپ کے ذریعے سے اس نام کا ایک مسافر یہاں پر آیا ہوا ہے اور وہ اس وقت بہت بیمار چل رہا ہے، اس کے بچنے کی امید بہت کم ہے، اس لیے فوراً ہی اس کے گھر والوں نے یہ خبر پہنچا دو اور ان سے یہ بھی پوچھا جائے کہ اگر ہمیں آگے کیا کرنا ہے۔ پھر ٹریول ایجنٹ نے فوراً ہی اس کے گھر والوں کو اطلاع کر دی، یعنی کہ ان کے گھر والوں کو اس بارے میں بتا دیا اور ان کو اس بارے میں پوچھا گیا کہ اس کے انتقال کے بعد میں میت کو گھر پر بھیجنا ہے یا پھر وہیں پر مدینہ شریف میں دفن کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان لوگوں نے اس بندے کی خواہش کے بارے میں بھی معلوم کیا۔ یہ سن کر گھر والوں نے بتایا کہ اس کی بہت زیادہ خواہش تھی کہ اس کو وہیں پر یعنی کہ مدینہ شریف کی ہی مٹی نصیب ہو جائے، اس کے لیے یہاں اللہ سے رو رو کر وہ دعائیں بھی کرتا تھا اور اللہ سے کہتا تھا کہ یا اللہ میں جب بھی خانہ کعبہ اور مدینہ شریف میں جاؤں تو مجھے وہیں پر موت آ جائے اور مجھے وہیں کی مٹی نصیب ہو، اور پھر اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ اس کو وہیں پر موت آ گئی، اسی لیے پھر اس کے گھر والوں نے اس بات کی انہیں اجازت دے دی کہ اس کو وہیں پر یعنی کہ جنت
जन्नतुल बकी में ही दफन कर लिया जाए। फिर वहाँ के नुमाइंदों ने इसकी तदफीन के लिए बहुत अच्छा एहतमाम किया। इसको गुस्ल देने के बाद इसकी नमाज जनाजा पढ़ाई जाने लगी। तमाम लोग नमाज जनाजा पढ़ने के लिए इमाम साहब के पीछे खड़े हो गए। इस वक्त वहाँ पर काफी लोग मौजूद थे, जिनकी तादाद कम से कम 500 लोगों के आसपास बताई जा रही है। इससे पता चलता है कि ये शख्स बहुत खुश नसीब था जो इसके नमाज जनाजा में इतने लोग मौजूद थे। अब इमाम साहब नमाज जनाजा मुकम्मल करके जैसे ही वहाँ से हटे तो एकदम से मदीना शरीफ में तेज तेज हवाएं चलने लगी। किसी को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अचानक से मौसम को ये क्या हो गया। फिर अचानक ही इमाम साहब की नजर आसमान की तरफ गई तो उन्हें ऐसा फील हुआ जैसे कोई परिंदा नुमा चीज उड़ती हुई उनकी तरफ आ रही हो। धीरे धीरे वो चीज उनके करीब आती गई, साथ ही साथ उनका वजूद भी उसका बड़ा होता चला गया। इमाम साहब बहुत गौर से उस चीज को देख रहे थे और सोच रहे थे कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। लेकिन यहाँ पर हैरानी की बात ये थी कि इमाम साहब के पीछे जो लोग खड़े हुए थे वो सब के सब नॉर्मल खड़े थे। ऐसा लग रहा था जैसे कि पीछे खड़े लोगों को कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। फिर अचानक ही वो परिंदा नुमा चीज नीचे आई तो इमाम साहब के होश उड़ गए, क्योंकि उन्होंने देखा कि वो कोई परिंदा नहीं बल्कि वो तो एक घोड़ा था जो उड़ता हुआ चला आ रहा था। फिर वो घोड़ा बिल्कुल उस जनाजे के करीब आकर रुक गया। ये देखकर इमाम साहब बहुत ज्यादा परेशान हो गए और साथ ही पीछे मुड़ मुड़ कर भी देख रहे थे, लेकिन पीछे के लोग सब लोग नॉर्मल लग रहे थे। देखकर इमाम साहब को पक्का यकीन हो गया था कि ये मनासिर सिर्फ और सिर्फ वही देख पा रहे हैं। इस वजह से वो बिल्कुल खामोश होकर खड़े हो गए और फिर इन मंजर को अपनी आंखों से देखने लगे। फिर वो घोड़ा उस मैयत के करीब गया और उसके कान के पास जाकर खड़ा हो गया और उसको गौर गौर से देखने लगा और फिर एकदम से उसने अपनी दोनों टांगों को ऊपर उठाया और एक तेज आवाज में हिनहिनाने लगा। ये सब कुछ करने के बाद वो घोड़ा जिस तरह से आया था फिर वैसे ही उड़ता हुआ वापस आसमान में कहीं गुम हो गया। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कोई फरिश्ता अपना रूप बदल कर इस मैयत के पास में आया था, इसका इस्तकबाल करने के लिए इसके पास आया था। देखकर इमाम साहब वहीं सजदा रेज हो गए और उस शख्स के लिए अल्लाह से दुआएं करने लगे कि या अल्लाह, इसको जन्नत में आला से आला मकाम अता करना, अगर ये गुनहगार है तो इसकी बख्शिश फरमाना। और इसके बाद इमाम साहब ने पीछे खड़े लोगों को इशारा किया कि मैयत को दफनाने का वक्त करीब हो गया है। उसके बाद तमाम लोग मैयत की तरफ बढ़े और मैयत को अपने कंधों पर उठा लिया और फिर अल्लाहु अकबर नारों के साथ जन्नतुल बकी की तरफ ले जाने लगे। इधर इमाम साहब बहुत मुतमईन नजर आ रहे थे, क्योंकि वो समझ चुके थे कि ये इंसान अल्लाह के बहुत ही ज्यादा नजदीक है। इसी वजह से अल्लाह ने उसे ऐसा मंजर दिखाया है।